अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। मैं हूं मोहम्मद मोइन और मेरे साथ हैं मौलाना कारी अजमत साहब। तो आज मैं इनसे मिलने आया हूं, एतकाफ़ के हवाले से कुछ बात करेंगे। ठीक है, एतकाफ़ के मसाइल जो मर्दों के हैं, औरतों के हैं, उनके बारे में चंद सवालात मैं इनसे करूंगा। इंशाल्लाह आपको भी फ़ायदा होगा। तो आज हम बात करेंगे सबसे पहले एतकाफ़ के फ़ज़ाइल और मसाइल। तो बात करते हैं, कार साहब से पूछते हैं कि कार साहब आप बताएं कि एतकाफ़ की फ़जीलत क्या है। एतकाफ़ की फजीलत बहुत बड़ी फजीलत है। हदीस शरीफ में आता है, हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक दिन जो एतकाफ़ करता है, एक दिन की फजीलत ये है कि इंसान और जहन्नम के दरमियान 3 खंदक़ें अल्लाह तबारक व तआला आड़ फरमा देते हैं और उसकी मुसाफ़त ज़मीन और आसमान की चौड़ाई से भी ज़्यादा है। तो जो आदमी 10 दिन का एतकाफ़ करता है, उसका आप ख़ुद अंदाज़ा लगाएं कि अल्लाह तबारक व तआला उसको जहन्नम से कितना दूर फरमाते हैं। असल मकसद एतकाफ़ का ये है कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जो एतकाफ़ फरमाते थे वो शब क़दर की तलाश के लिए होता था। तो जो आदमी एतकाफ़ करता है, आखिरी अशरे का एतकाफ़ करता है, तो वैसे तो आखिरी अशरा सारा ही इंसान जो है वो अल्लाह अल्लाह करता रहता है, तो लेकिन असल मकसद जो है वो ताक रातों में जाग कर शब क़दर की तलाश है। शब क़दर जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, 1000 महीने से भी ज़्यादा अजर व सवाब रखती है। जो आदमी लैलतुल क़द्र में इबादत करता है, उसने ऐसे समझे कि 1000 महीनों से भी ज़्यादा इबादत का अजर व सवाब ले लिया। तो असल मकसद ये है कि जो एतकाफ़ करता है वो शब क़द्र की तलाश करे। और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने भी ऐसा ही फरमाया, ऐसा ही किया है कि जितने दिन भी एतकाफ़ किए हैं, आप बार बार देखते थे, पूछते थे शब क़द्र को। तो शब क़द्र ही मकसद है कि शब क़द्र की तलाश की जाए और उसको उस शब क़द्र में आप इंसान जो है वो अमाल ज़्यादा ज़्यादा करे और अल्लाह तबारक व तआला को राज़ी करने की कोशिश करे। तो सवाल करते हैं जी, कार साहब आप बताइएगा कि एतकाफ़ कब करना चाहिए और क्यों ज़रूरी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बअद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एतकाफ़ उसूली तौर पर इसकी 3 किस्में होती हैं। एतकाफ़ मन्नत का भी होता है, एतकाफ़ सुन्नत मुअक्कदा भी है और एतकाफ़ मुस्तहब भी है। लेकिन जो एतकाफ़ आम रूटीन में रोज़े रमज़ान शरीफ के आखिरी अशरे में किया जाता है, उसको एतकाफ़ सुन्नत मुअक्कदा कहा जाता है। और कोई आदमी अगर मन्नत मानता है रमज़ान में या गैर रमज़ान में एतकाफ़ करने की, वो उसको एतकाफ़ मन्नत का एतकाफ़ कहते हैं। और इसके अलावा मस्जिद में 1 दिन के लिए, 2 दिन के लिए, या खाली जो इंसान मस्जिद में आता है और नियत कर ले एतकाफ़ की, जितनी देर में मस्जिद में रहेगा, नमाज़ पढ़े, कुरान की तिलावत करे, चाहे 1 घंटा करे, 1 मिनट भी मस्जिद में आकर एतकाफ़ की नियत कर लेता है, तो वो एतकाफ़ मुस्तहब कहलाता है। अब ये असल मसला ये है, जो आखिरी अशरे का एतकाफ़ है वो उसको कहते हैं सुन्नत मुअक्कदा। वो 20वें रोज़े के सूरज गुरूब होने से पहले मस्जिद में अहबाब तशरीफ़ लाते हैं और एतकाफ़ की नियत करके मस्जिद में आ जाते हैं। और अगर आखिरी अशरे के 9 दिन हो या 10 दिन हो। अच्छा, दूसरा मेरा सवाल है कार साहब से कि एतकाफ़ करने की क्या शराइत है। इस्लाम के जितने भी अहकाम हैं, सब के लिए मुसलमान होना, आक़िल होना और बालिग़ होना शर्त है। लेकिन जो रमज़ान का एतकाफ़ है, इसमें अक्लमंद, बालिग़, मुसलमान होने के अलावा रोज़ा रखना भी शर्त है। जब इंसान एतकाफ़ करता है तो उसके लिए रोज़ा भी ज़रूरी है। अगर कोई आदमी रोज़ा नहीं रखता तो वो उसका एतकाफ़ जो है वो शुमार नहीं होगा। उसका नफली एतकाफ़ तो शुमार हो सकता है और जो है वो सुन्नत मुअक्कदा जो आखिरी अशरे का एतकाफ़ किया जाता है वो शुमार नहीं होगा। तो लिहाजा ये शरीयत में ये शामिल बातें हैं कि अक्लमंद, बालिग़ और मुसलमान और रोज़ा जो है ये ज़रूरी हैं। या इस शरीयत के साथ जो है ना वो एतकाफ़ जो मुकम्मल हो। अच्छा कार साहब, मेरा तीसरा सवाल ये है कि क्या एतकाफ़ सिर्फ जामे मस्जिद में हो सकता है। एतकाफ़ जो है ना वो महल्ले की हर मस्जिद में हो सकता है। जो जिस मस्जिद में भी 5 वक्त की नमाज होती है तो उस मस्जिद में एतकाफ़ कर सकते हैं।
اعتکاف جو ہے وہ سمجھدار آدمی مسجد میں بیٹھے، جو مسجد کے ادب آداب بھی جانتا ہو، اس میں فضول گوئی نہ کرے، اس میں اپنا وقت ضائع نہ کرے، تو وہ ہر مسجد جو محلے کی مسجد میں، بلکہ ایسا سمجھے کہ محلے کی مسجد کا حق زیادہ ہوتا ہے۔ بعض آدمی بڑی مسجد میں یا جس میں رونق زیادہ ہوتی ہے ادھر چلے جاتے ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ اپنے محلے کی مسجد میں اس کو ترجیح دیں اور محلے کی مسجد کی رونق کو بحال کریں، اور دوسرے لوگوں کو بھی اس کی ترغیب ہو، ان کو بھی ساتھ ساتھ جو ہے وہ بچوں کو، بڑوں کو ترغیب ہو جائے گی، بڑے ہو کر وہ بھی مسجد کا رخ کریں گے اور مسجد میں اعتکاف کریں گے۔ یہ ان کا اعتکاف کرنے کا ان کو الگ ثواب ملے گا، اور جو ترغیب بنے گی محلے والے بچوں کے لیے ہے۔ تو اگلا میرا سوال ہے کہ صاحب کیا اعتکاف والا جنازہ پڑھنے کے لیے جا سکتا ہے؟ اور بھائی بات یہ ہے کہ جو اعتکاف کرتا ہے وہ آدمی اگر یہ نیت کر لے کہ اگر کوئی آدمی عزیز اقارب یا میرا کوئی دنیا سے چلا جائے گا تو میں اس کے جنازے کے لیے میں جانا چاہتا ہوں، وہ نیت کرنے سے پھر وہ جو ہے نا وہ جنازے میں شرکت کر سکتا ہے، اور اس کا اعتکاف جو ہے وہ خراب نہیں ہوگا۔ اگر کوئی آدمی نیت نہیں کرتا تو ایسا کوئی موقع آ جاتا ہے، چلا جاتا ہے، تو پھر اس کو اعتکاف کا مطلب ٹوٹ جائے گا، اس کو دوبارہ اعتکاف کرنا پڑے گا۔ اچھا، تو اگلا میرا سوال ہے کہ کیا اعتکاف والا اذان دے سکتا ہے اور امامت کر سکتا ہے؟ بہتر تو یہی ہے کہ مسجد میں اگر جگہ ہے اذان دینے کے لیے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی کسی بغیر عذر کے وہ اذان دے سکتا ہے اور امامت بھی کروا سکتا ہے۔ اگر کوئی مسجد سے باہر جگہ بنی ہوئی ہے اذان دینے کے لیے، تو اگر کوئی اور آدمی نہیں ہے تو پھر وہ بھی جا سکتا ہے، اذان دے سکتا ہے۔ اگر مسجد کے اندر ہی اذان دینے کی جگہ ہے تو پھر تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، بغیر کسی عذر کے وہ اذان دے سکتا ہے، بڑی ثواب کی بات ہے، اچھی بات ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے یعنی کہ اعتکاف والا اگر اذان دیتا ہے اس کی آواز بڑھ جاتی ہے تو کوئی مسئلہ کوئی مسئلہ نہیں، کوئی ایسا مسئلہ نہیں۔ بات ایسا مسئلہ بھی ہوتا ہے کہ اگر کوئی کسی کا پڑوس میں گھر ہے، وہ آواز دے کے کھانا بھی منگوا سکتا ہے، کوئی ضرورت کی بات بھی کہہ سکتا ہے، تو یہ ایسی کوئی بات نہیں کہ اس کی اذان کی آواز بڑھ جائے گی اور اس کے کوئی اعتکاف پہ اثر پڑے گا، ایسی کوئی بات نہیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، میرا اگلا سوال یہ ہے کہ کیا اعتکاف والا موبائل استعمال کر سکتا ہے؟ وہ بھی بات یہ ہے کہ موبائل کا جو استعمال ہے وہ اگر مناسب ہے، اس میں تلاوت سنتا ہے، قرآن مجید کی تلاوت ہے، ترجمہ ہے، تفسیر ہے، علماء کے بیان ہے، تو وہ تو کوئی ایسی اس میں قباحت نہیں ہے، کوئی بری بات نہیں ہے۔ لیکن موبائل کا جو غلط استعمال ہے وہ بطریق اولیٰ پہلے بھی منع ہے، اور مسجد میں آ کر بطریق اولیٰ اس کو اس کی ممانعت ہے کہ بالکل اس کی اجازت نہیں ہے۔ مسجد میں تو کوئی فضول کام نہیں کر سکتا۔ اگر کوئی اعتکاف کے لیے بیٹھا ہے تو وہ 10 دن بیٹھا ہی اسی لیے کہ میں نے اللہ کا نام لینا ہے، اللہ کو راضی کرنا ہے، اللہ کو خوش کرنا ہے، تو مسجد میں آ کر بھی اگر وہ فضول کاموں میں لگا ہوا ہے تو پھر وہ اللہ کو راضی تو نہیں کر رہا بلکہ اللہ کو ناراض کرنے کے اسباب پیدا کر رہا ہے، تو یہ منع ہے۔ اب اس میں جو کوئی مناسب اچھی بات ہے وہ دیکھنے میں کوئی حرج نہیں۔ اچھا، تو کیا مرحوم کی طرف سے اعتکاف کر سکتے ہیں؟ مرحوم کے لیے اعتکاف جو اس کا ثواب اس کو پہنچا سکتا ہے، لیکن جو ثواب کسی کو پہنچانا ہوتا ہے وہ نفلی عبادت کا ہوتا ہے۔ جو آدمی کے اوپر عبادت لازم ہے، فرض ہے، واجب ہے، وہ اس کے اوپر لازم ہے، وہ خود کرے گا۔ لیکن کوئی مستحب بات ہے، مستحب چیز کا ثواب ہے، اعتکاف مستحب اعتکاف ہے، اس کو ثواب پہنچایا جا سکتا ہے۔ لیکن جو سنت موقعہ ہے تو یہ انسان جو ہے وہ خود کرے، اور اس کے علاوہ ثواب پہنچانے کے لیے کوئی بھی مطلب ذرائع استعمال کر سکتا ہے، طریقہ استعمال کر سکتا ہے۔